ਚੰਗਾ ਸਲੂਕ ਕਰਨ ਦੇ ਮੁਤਾਲਿਕ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋਈ ਸੀ। ਅੱਜ ਦੇ ਦਰਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਹਾਦੀਸ ਮੁਬਾਰਕਾ ਦਾ ਬਿਆਨ। इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम ने हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु को रिवायत नकल की है कि एक शख्स ने अर्ज की थी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब तो ज्यादा हुस्न सोहबत यानी एहसान दा मुस्तहिक कौन है? सब तो ज्यादा एहसान दा अच्छे सलूक दा मुस्तहिक कौन है? किहदे नाल सब तो ज्यादा अच्छे सलूक दे नाल पेश आना चाहिए? हुजूर ने इरशाद फरमाया, उम्मुका, तेरी माँ। फरमाया तेरी माँ, यानी माँ का हक सब तो ज्यादा है। इन्होंने फिर पूछा, फिर कौन? ते आका अलैहिस्सलाम ने फिर फरमाया माँ। उन्होंने फिर पूछा, फिर कौन? ते इरशाद फरमाया तेरा वालिद। और एक रिवायत के अंदर है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया सब तो ज्यादा माँ है, फिर माँ है, फिर माँ है, फिर बाप है, फिर वो जो ज्यादा करीब, फिर वो जो ज्यादा करीब। यानी एहसान करन दे अंदर मां दा मर्तबा बाप तो भी 3 दर्जे बुलंद है। बाप तो भी 3 दर्जे बुलंद है। इमाम अबू दाऊद तिरमिजी बारिवायत बहस बिन हकीम अपने वालिद और अपने दादा को रिवायत करते ने, मैं की थी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किस दे नाल एहसान करा? फरमाया अपनी मां दे नाल। मैं आख्या फिर किस दे नाल? फरमाया अपनी मां दे नाल। मैं आख्या फिर? ते हुजूर ने इरशाद फरमाया अपनी मां दे नाल। मैं आख्या फिर? ते हुजूर ने इरशाद फरमाया अपने बाप दे नाल। फिर इस दे नाल जेड़ा ज्यादा करीब होवे, फिर उस तो बाद जेड़ा ज्यादा करीब होवे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे गुलामो, याद रखो, जो मां ने तकालीफ बर्दाश्त कीतियां ने, जिस तरह मैं जुम्मत मुबारक के अंदर भी अर्ज कर रहा सा, मां ने जेड़ा पेट दे अंदर उठाया है, पेट दे अंदर उठाया है, और बवक्त विलादत जदों बच्चा पैदा होंदे वो तकालीफ जिहड़ियां ने ना, इंसान जिन्नी मर्जी मां दी खिदमत कर लवे, उन्ना औकात जिहड़े 9 महीने उन्हें अपने पेट दे अंदर रखिया है, और बवक्त विलादत जिहड़ियां तकालीफ होइयां ने उसका बदला नहीं दे सकता। जिन्हें मर्जी एहसान कर लवे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे गुलामो, इस वास्ते हुजूर ने इरशाद फरमाया कि माँ माँ माँ, फिर फरमाया बाप। लिहाजा हुजूर दे गुलामो, लेकिन अज साडा मुआशरा किसी और पासे जा रहा है। सही मुस्लिम शरीफ के अंदर हजरत इब्ने उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु को रिवायत मौजूद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ज्यादा एहसान करने वाला होए जेड़ा अपने बाप दे दोस्तां दे नाल भी बाप दे ना होण दी सूरत दे अंदर एहसान करे। मिसाल के तौर के उत्ते बाप जिंदा सी, बाप दे नाल एहसान सी, बाप का इंतकाल हो गया, चला गया है, बाद दे विच उसके दोस्त आबाब मिलन वास्ते आंदे ने या उस घर के अंदर आंदे ने, अपने बाप के दोस्तों के नाल भी एहसान करे। ये नहीं है कि बाप जिंदा सी ते उसके दोस्त आंदे सन ते एहसान होंदा सी, रोटी टुकर लभदा सी, बाप चला गया ते उन्होंने सलाम कलाम करने वाला ना होवे। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया इस सूरत के अंदर कि तुहाडा बाप चला गया है ते फिर भी उसके दोस्तों के नाल एहसान करो। सही मुस्लिम शरीफ के अंदर हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इसकी नाक खाक के अंदर मिले, इसकी नक जड़ा ना वो खाक के अंदर मट्टी के अंदर मिले। इसनूं हुजूर ने 3 मरतबा फरमाया, यानी जलील होवे। हुजूर का आखन का मकसद ये सी कि जलील होवे, नक ते खाक के अंदर मिले मतलब जलील होवे। किसी ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किस दे बारे गुफ्तगू फरमा रहे? या रसूल अल्लाह किस दे बारे गुफ्तगू फरमा रहे हो कि वो जलील होवे? ते हुजूर ने इरशाद फरमाया जिसने माँ बाप दोवें या माँ या बाप इन्हां विचों कले कलियां दा बुढ़ापा पाया, इन्हां दी जिंदगी पाई और जन्नत दे अंदर दाखिल ना हो सके, यानी इन्हां दी खिदमत करके अल्लाह नू राजी करके जन्नत दे अंदर दाखिल ना हो सकिया, फरमाया वो शख्स जलील है, वो शख्स रुसवा है, उसके पल्ले कुछ भी नहीं रह गया। अल्लाह ने उन्होंने माँ बाप जैसी अजीम नेमत दी सी, उन्हें हक बनता सी कि उन्होंने खिदमत करके जन्नत खरीद ले। अल्लाह तबारक व तआला उसकी खिदमत के सदके जन्नत अता फरमांदा, लेकिन उसने खिदमत नहीं आखी। उन्हें आके वड्डे पा दे हिस्से दे अंदर है मां, वड्डे पा के छोटे दे हिस्से च, उन्हें आगे फलां दे हिस्से च, उन्हें आगे बेती दे हिस्से च। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे गुलामो, ये साडा मुआशरा बन गया, ये साडा माहौल बन गया।
اسی ماں باپ نو عزت نہیں دے رہے جو اللہ اور اس کے رسول نے عزت دیتی ہے، اسی او عزت دین کی کوشش بھی نہیں کر رہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلام، میں اکثر یہ گل کردا رہنا کہ ایک باپ 10 بچیاں نو پال لیندا ہے، لیکن 10 بچیاں کو ایک باپ نہیں پالیا جاتا۔ ہاں ہیں بچے جڑے الحمدللہ والدین دی خدمت کرتے ہیں، میری یہی دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب نو یہ جذبہ جوش دے کہ اپنے اپنے والدین دا ادب و احترام کریں۔ اگر نہیں کریں گے تو آخرت آپ خراب کریں گے۔ تاجدار نے ارشاد فرمایا، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 3 مرتبہ فرمایا کہ اس دی ناک خاک دے اندر ملے کہ جس شخص نے اپنے والدین دا بڑھاپا پایا، اپنے والدین دوواں نو پایا یا دوواں وچوں ایک نو پایا اور انہاں دی خدمت کر کے جنت نہ حاصل کیتی، انہاں دی خدمت کر کے جنت نہ حاصل کیتی۔ حضور تے غلامو، یقیناً انہاں دی خدمت دا جڑا اجر ہے اللہ تبارک و تعالی جنت دی صورت دے اندر عطا فرمائے گا۔ دعائے خالق کی کائنات مالک ارض و سماوات تانوں مینوں اسی ساریاں نو دنیا دے اندر رہندے ہویاں فکر آخرت رکھن اور خاص کر اپنے ماں باپ دا قریبیاں دا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا پہلا 3 حق ماں دے نے اور اس تو بعد باپ دا ہے اور اس تو بعد فرمایا جڑا انہاں تو زیادہ قریبی ہے، انہاں تو زیادہ قریبی کون ہوندے؟ وڈی بہن ہوندی ہے، وڈا بھرا ہوندا ہے، پھر اس تو بعد چھوٹا بھرا ہوندا ہے، پھر اس تو بعد چھوٹا بھرا ہوندا ہے۔ انہاں دے نال جڑا نا انہاں دے نال بھی محبت دے نال پیش آنا چاہیدا ہے۔ پھر باپ تو بعد باپ دے بھائی ہوندے نے، ماں تو بعد ماں دے بہناں ہوندیاں نے، ماں دے بھیڑاں بھرا ہوندے نے، اسی طرح انہاں ساریاں دے نال احسان کرنا چاہیدا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلامو انج نہیں ہے کہ اسی ماں دے نال احسان کر رہے ہیں اور ماں دی بہن نو اسی گالاں کڈ رہے ہیں، باپ دے نال احسان کر رہے ہیں، باپ دے بھرا نو اسی گالاں کڈ رہے ہیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلامو اس چیز تو بھی اجتناب کرنا چاہیے تو ہے اللہ تعالیٰ تانوں مینوں اسی سارے نو عمل دی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ بسم اللہ الرحمن